हज़रत ग्रामीउल क़द्र जनाब सैयदना फारूक आज़म रज़ी अल्लाह ताला अन्हु अपनी बहन के घर से रवाना हुए, मेरे आका के दर की तरफ रवाना हुए, दर मुस्तफ़ा की तरफ रवाना हुए। जब करीब पहुँचे, मेरे आका के ग़ुलाम मेरे मुस्तफ़ा के करीब बैठे हुए हैं। अब ग़ुलाम परेशान हो गए, मेरे मुस्तफ़ा की बारगाह में अर्ज़ करने लगे, आका उमर आ रहा है। जब मेरे आका ने उमर का नाम सुना, मेरे आका का चेहरा मुबारक मुस्कुरा उठा, मेरे आका मुस्कुराने लग गए। मेरे आका की बारगाह में मेरे आका का प्यारा चचा हजरत सैयदना अमीर हमजा, ये कोई आम बंदा नहीं, बन खानदान बनु हाशिम का चश्मो चराग है, सैयदुल शुहदा है, ये कोई आम बंदा नहीं। अमीर हमजा उसको कहा जाता है जो मेरे मुस्तफ़ा का भी शेर है, जो मेरे खुदा का भी शेर है, जो मेरे मुस्तफ़ा का भी शेर है, जो मेरे खुदा का भी शेर है, जिसको असदुल्लाह भी कहा जाता है, असद रसूल भी कहा जाता है। ये अल्लाह का भी शेर है, ये अल्लाह के रसूल का भी शेर है। आपने तलवार लहराई, दरवाजे में उठ के खड़े हो गए, दारे अरकम के दरवाजे में खड़े हो गए, कहने लगे मेरे मुस्तफ़ा के ग़ुलामों घबराने की ज़रूरत नहीं है। आज उम्र का अंजाम उम्र की नीयत पर डिपेंड करता है, उम्र की नीयत पर डिपेंड करता है। अगर उम्र अच्छी नीयत से आया है तो अंजाम अच्छा होगा, अगर उम्र बुरी नीयत से आया है उसी की तलवार से उसका सर कलम कर दिया जाएगा। मेरे और आपके करीम नबी जनाब रहमतुल लिल आलमीन ने मुस्कुरा कर फरमाया, मेरे चाचा हमजा बैठ जाओ, घबराने की बात नहीं। अर्ज किया, आका घबराने की बात किस तरह नहीं, उम्र आ रहा है जो इससे पहले इस्लाम पर जुल्म करता रहा, मुसलमानों पर जुल्म करता रहा, मुसलमानों को तबलीग का काम नहीं करने दे रहा था। उम्र की वजह से हम छुप कर इबादत करते हैं, उम्र की वजह से हम मक्के में आम इबादत नहीं कर सकते, हम बैतुल्लाह का तवाफ नहीं कर सकते। इस उम्र की वजह से इस्लाम दबा हुआ है, इस्लाम छुपा हुआ है, दारे अरकम के अंदर इस्लाम मुहीत होकर रह गया। इस उम्र की वजह से हमें बड़ी मुश्किलात का सामना है, मैं कैसे बेफिक्र हो जाऊं। मेरे और आपके करीम नबी ने फरमाया, ए मेरे चचा घबराने की बात नहीं है, बैठ जाइए आराम से, ये उम्र खुद नहीं आया बल्कि इसको मांग कर लाया गया है। हाय हाय हाय, कोई नारा मारने वाला है आप में? नारे तकबीर, नारे रिसालत, नारे हैदरी। नारा भी कह के मरवाना पड़ता है। हाजी इकबाल साहब नहीं है तो बड़े अफसोस की बात है। वैसे खुद इतना मुसलमान को कम से कम इतना जज्बा तो खुद होना चाहिए कि एक नारा ही मार ले कि मौलवी सांस ले ले। आप तो कहते हैं इसका सांप बंद ही हो जाए तो अच्छा है। जाग कर जरा बुलंद आवाज से सुभान अल्लाह कहो। फरमाया घबराने की बात नहीं, खुद नहीं आया, मांग कर लाया है, मांगा है, अल्लाह से मांगा है, ये मांग कर लाया गया है, खुद नहीं आया। आने दो, आने दो, तुम्हें मुबारक हो। ये वो नहीं है जिस उम्र से तुम डरते हो, ये वो उम्र नहीं, ये वो उम्र है जिसको अल्लाह ने हमारे पास भेजा है, जिसको अल्लाह ने हमारा मददगार बनाकर भेजा है, जिसकी वजह से अल्लाह इस्लाम को इज्जत अता फरमाएगा। इस इज्जत से मुझे एक बड़ी खूबसूरत रवायत याद आ गई, लेकिन मैं आगे चल के आपको सुनाता हूँ। फरमाया इस उम्र की वजह से अल्लाह इस्लाम को इज्जत अता फरमाएगा। क्या करेगा बोलिए ज़रा। गोया कि मेरे मुस्तफ़ा ने कहा कि तुम्हें यारो मुबारक हो उमर इब्ने खत्ताब आया। अब जरा जाकर बुलंद आवाज से कहो, मिलकर पढ़ लीजिए जरा मेरे साथ, आपकी भी हाजिरी लग जाए। तुम्हें यारो मुबारक हो उमर इब्ने, सारे बोलोगे तो बात बनेगी। आपका जज्बा भी मैं देखना चाहता हूँ। उमर का जज्बा तो पूरी दुनिया जानती है, आपका पता चलना चाहिए क्या जज्बा है। मिलकर पढ़ लो जरा। तुम्हें यारो मुबारक हो उमर इब्ने, तुम्हें यारो मुबारक हो उमर इब्ने खत्ताब आया।
خدا سے میں نے مانگا تھا دعاؤں کا جواب آیا، خدا سے میں نے مانگا تھا دعاؤں کا، فرمایا آنے دو، میرے آقا کی بارگاہ میں آئے، آ کر نگاہیں جھکی ہوئی ہیں، دوزانو ہو کر میرے مصطفیٰ کی بارگاہ میں بیٹھ گئے، عرض کی آقا کلمہ پڑھائیں، اسلام میں داخل فرمائیں، غلام بنائیں، اپنا غلام بنائیں۔ میرے مصطفیٰ نے کلمہ پڑھایا، دائرہ اسلام میں داخل ہوئے، عبادت جاری ہے، کوئی بھی عبادت، میں نے پہلے عرض کر دیا نماز فرض نہیں تھی، کوئی بھی عبادت تھی، نماز کے علاوہ جو بھی عبادت اس وقت کی جا رہی تھی عبادت جاری ہے۔ جناب فاروق اعظم نے عرض کیا آقا جو اسلام میں نے قبول کیا ہے کیا یہ اسلام سچا نہیں؟ میرے مصطفیٰ نے فرمایا عمر سچا اسلام ہے، یہ سچا دین ہے، سچا اسلام ہے۔ عرض کیا آقا جب سچا ہے تو پھر چھپ کر کیوں عبادت کریں؟ برم گلی والوں کو اللہ ہی سمجھائے، بولو بلند آواز سے سبحان اللہ۔ بزرگوں سے معذرت کے ساتھ نا، بزرگوں سے، نوجوان نہیں بول رہے، بزرگ بےچارے پھر بول پڑتے ہیں، میرے لیے قابل احترام ہے بزرگ، میں نوجوانوں کا جذبہ دیکھنا چاہتا ہوں، ذرا ہاتھ اٹھا کر سبحان اللہ کہو یار، پتہ چلے مجھے۔ ہر بات پر پیچھے سے دھکا لگانا پڑتا ہے آپ کو، اب تو بڑا عرصہ ہو گیا، سمجھ جاؤ بات کو، ذرا جاگا کرو۔ اللہ اکبر۔ فرمایا کیوں چھپ کر کیوں کریں؟ اللہ اعلان کریں گے، اللہ اعلان عبادت کریں گے۔ پہلے میری وجہ سے چھپ کر اسلام کی تبلیغ کی جاتی تھی، اللہ کی عبادت چھپ کر کی جاتی تھی، اب میں ہی ہوں جس کی وجہ سے اللہ اعلان عبادت کی جائے گی۔ اور روایت کے اندر آتا ہے کہ عمر جب نکلے نا، جب نکلے تو ہر ایک کافر کا دروازہ کھٹکایا، دروازہ کھٹکا کر للکار کر کہا کہ ہے کسی میں جرت تو آئے میرے مصطفیٰ کو روک کر دکھائے، آئے میرے مصطفیٰ کو روک کر دکھائے، جو اپنی عورت کو بیوہ کرنا چاہتا ہے وہ بھی آ جائے، جو بچوں سے ہاتھ دھونا چاہتا ہے وہ بھی آ جائے، جو بچوں کو یتیم کرنا چاہتا ہے وہ بھی آ جائے، آئے عمر کا مقابلہ کرے۔ رب کعبہ کی قسم آج پہلی مرتبہ سرزمین مکہ پر اللہ کا رسول 40 غلاموں کو نکلا، 40 غلاموں کو لے کر اللہ کی عبادت کرنے صحن حرم میں جب نکلا، ایک طرف حضرت عمر تلوار لے کر کھڑے ہیں، دوسری طرف سید الشہداء حضرت امیر حمزہ کھڑے ہیں۔ لوگوں رب کعبہ کی قسم اگر عمر کی وجہ سے اسلام پہلے چھپا ہوا تھا، دبا ہوا تھا، آج عمر کی وجہ سے اسلام صحن حرم میں کھڑا ہو کر اللہ کی عبادت کر رہا ہے۔ اللہ نے بتا دیا، اللہ نے بتا دیا کہ یہ عمر ہے، یہ عمر ہے جس کی وجہ سے ہم اسلام کو عزت عطا فرمائیں گے۔ بولو بلند آواز سے بولو ذرا۔